Assalamualaikum, you're watching MA Updates and this is Alivan. I hope so. You're doing well. अच्छे होंगे, अपनी लाइफ में ज़बरदस्त होंगे और रहना भी चाहिए बहुत ही अच्छी तरह से। लेकिन इन अच्छाई और इस अच्छी ज़िंदगी में ईरान को मत भूलिएगा, कश्मीर के लोगों को मत भूलिएगा, अपनी दुआओं में उनको याद रखिएगा। यहाँ पे जो नीचे रेड कलर की पट्टी चल रही है, ये कुछ अपडेट्स हैं पाकिस्तान से रिलेटेड। मैं आपको कुछ इंटरनेशनली थोड़ा सा बताऊंगा, ठीक है। ये जो नीचे चल रही है डिफरेंट अपडेट्स हैं, आज की न्यूज़ हैं, तो आप लोग भी इसको रीड कर लीजिएगा कि यहाँ पे नीचे कौन सी हेडलाइंस चल रही हैं, ठीक है जी। तो आज मैं आपको कुछ इसराइल के बारे में बताऊंगा कि हो क्या रहा है। वहाँ से कोई वीडियो नहीं आ रही, मतलब यूनाइटेड स्टेट और ईरान ऐसे लग रहा है कि ये दो कंट्री ये लड़ रहे हैं, ठीक है। तो इसराइल की कोई खबर नहीं है। तो अब बात इसराइल की ये है कि तल अवीव के लोग वो छुप रहे हैं, वो चीखें मार रहे हैं, वो नेतन्याहू को गालियाँ दे रहे हैं। इस बंदे ने क्या कर दिया? पहले तो उन्होंने जश्न मनाया जब सुप्रीम लीडर को शहीद किया गया, ठीक है। लेकिन उसके बाद उन्हें लगता था यूनाइटेड स्टेट की तरह कि ईरान रिटेलिएट करने के थोड़ा सा रिटेलिएट करेगा फिर बस ख़त्म, क्योंकि उनके पास 100-200 मिसाइल होंगे, लेकिन वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा ईरान। तो अब ये जो चल रहा है कि इसराइल में कि वहाँ से हमें पूरी दुनिया को वीडियोस क्यों नहीं मिल रही, हमें अपडेट्स क्यों नहीं मिल रही। एक मज़े की बात यह है कि वहाँ के जो मीडिया इंडस्ट्री है, न्यूज़ इंडस्ट्री है, वो अपनी न्यूज़ बाहर नहीं निकालते। कुछ अच्छी चीज़ होती है तो वो बाहर निकाल देते हैं, ठीक है, वो पूरी दुनिया में फैला देते हैं कि हमने अच्छा काम किया है। फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ 2-3 दिन पहले इसराइल में एक कानून पास किया गया। वो कानून कुछ ये था कि 10 साल या ये जो 10,000 या 12,000 वहाँ पे इसराइल में फ़लस्तीनी वो कैद हैं इसराइल की जेलों में, तो उनको सज़ाए मौत देने का कानून पास किया गया कि जो भी ये बोलेगा कि मुझे आज़ाद करो या फिर इसराइल ठीक नहीं कर रहा हूँ जेलों में से, ठीक है, कुछ रिटेलिएट करने की कोशिश करेंगे फ़लस्तीनी, कोई मज़ाहमत करेंगे, तो उनको सज़ाए मौत सुना दी गई। और उसके बाद जश्न भी मनाया गया इसराइल में, ठीक है, वहाँ पे पार्लियामेंट में ही जश्न मनाया गया। तो यहाँ तक कि उनकी नफ़रत लोगों के लिए, मुस्लिम लोगों के लिए बढ़ चुकी है, ठीक है। तो उनको अलाउ नहीं है कि अपनी कोई भी अपडेट बाहर निकालें, इसराइल से बाहर निकालें, कि मतलब कोई अच्छी होती है वो निकल आती है, लेकिन बुरी वो जो उनको वो मार पड़ रही है ना, ठुकाई हो रही है ईरान की तरफ से, तो उन्हें अलाउ नहीं है कि आप कुछ अपडेट्स बाहर निकालो, ठीक है। अगर वहाँ पे भी कोई वीडियो बनती है, कोई बनाता है, तो उससे अरेस्ट कर लिया जाता है फौरी तौर पर। अब दूसरी अपडेट मैं आपको देता चलता हूँ, ये भी इसराइल से रिलेटेड है, ठीक है। यमन के हौसियों ने भी इसराइल पे बमबारी शुरू कर दी है, ठीक है। ईरान के साथ यमन ने भी, ठीक है, वो अपने हमले में बड़े क्रूज़ मिसाइल और क्लस्टर ड्रोन का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, जो बड़े बड़े ये मिसाइल और ड्रोन हैं इनका इस्तेमाल कर रहे हैं। और तीसरी बात कुछ ये कि लबनान वाले भी इसराइल को ठोक रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे भी इनके टैंक्स मारे जा रहे हैं, ठीक है, गिराए जा रहे हैं, इसराइलियों को कत्ल किया जा रहा है लबनान में और हिजबुल्लाह की तरफ से लबनान में। तो ये तो ईरान से पहले की जंग थी लबनान के साथ, लेकिन ईरान से तो ये जंग के लिए तो ख़ुद को 20 या 10-20 सालों से ही तैयार कर रहे थे। इनका बस नहीं चला था ये कर दें अटैक उसी टाइम, अभी इनका बस चला क्योंकि यूनाइटेड स्टेट इनके साथ हुआ है, इसीलिए। और अब मैं यूनाइटेड स्टेट की न्यूज़ आपको देता चलता हूँ कि 1-2 दिन पीछे जाओ, ट्रंप ने एक ट्वीट किया था। उस ट्वीट में ट्रंप ने लिखा था कि अब हम ईरान में कुछ बड़ा हमला करेंगे, कुछ करेंगे, ठीक है। उसमें ट्रंप ने 3 ये जो प्लांट्स हैं इसका जिक्र किया था, ठीक है, जिसमें ऑयल हो गया, बिजली और पानी साफ़ करने वाले जो प्लांट्स हैं ईरान में, तो वहाँ पे हमला होगा क्योंकि वो बड़े प्लांट्स हैं। बिजली पे अगर वो हमला करेंगे तो पूरे कंट्री की बिजली ख़त्म हो जाएगी। ऑयल पे हमला होगा तो वहाँ पे जो दुनिया में ऑयल जाता है, ऑयल सप्लाई चेन है, वो रुक जाएगी, ईरान को प्रॉफिट ख़त्म हो जाएगा जो भी उनके सोर्सेज है ऑयल के साथ, ठीक है। और तीसरा जो है वो है पानी, जो पानी साफ़ किया जाता है ईरानियों को दिया जाता है, तो वहाँ पे भी वो हमला करेंगे, यानी कि यजीदियत वाला काम करेंगे यूनाइटेड स्टेट के लोग विद इसराइल, ठीक है। तो ये जो 3 प्लांट्स हैं इन पे बोला था यूनाइटेड स्टेट ने। आज ही कुछ अपडेट मिली है, उसमें यूएसए ने ईरान के बिजली घर के करीबी
ایک مزائل پھینکا، مطلب کچھ نشانی دے دیا کہ یو ایس اے نے کہ کچھ نہ کچھ آپ لوگ ہمیں سیریس لے لو، میں نے جو بات کی تھی وہ سچ ثابت ہوگی۔ اب دیکھیے کہ اگر اتنا کام کر رہے ہیں تو ایران نے بھی آگے سے کچھ ریٹیلیشن کے لیے تو کچھ سوچا ہوگا، کیونکہ یہ ایسی قوم ہے کہ یہ غلامی کو پسند کرنے والی قوم نہیں ہے، نہ ہی یہ پیس کے نوبل پرائز دینے والی قوم ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں ایرانی وزیر خارجہ نے کل رات ہی ایک ٹویٹ ہے ایرانی وزیر خارجہ کا، جس میں انہوں نے لاسٹ پہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ وہاں پہ لکھا ہے کہ پاکستان زندہ باد، اس ٹویٹ کو اینڈ کیا۔ انہوں نے بولا کہ پاکستان بہت ہی اچھا کردار ادا کر رہا ہے اس پوری یہ جو جنگ ہو رہی ہے ہمارے یونائٹڈ اسٹیٹ کے ساتھ اور ایران کے ساتھ اس پورے خطے میں، کہ پوری دنیا بھی جانتی ہے کہ پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ جنگ بندی ہو جائے، یہ کشیدگی زیادہ آگے تک نہ جائے، لیکن اس میں یہ ہمیں چاہیے کہ ہمیں پوری گارنٹی چاہیے کہ وہ دوبارہ دہشت گردی نہیں کرے گا۔ یونائٹڈ اسٹیٹ، اسرائیل تو ہم جانتے ہی ہیں، یہ میں خود سے بول رہا ہوں کہ اسرائیل تو پوری دنیا جانتی ہے کہ وہ تو پنگا لیتا ہی رہتا ہے، لیکن یونائٹڈ اسٹیٹ دوبارہ ایسی دہشت گردی نہیں کرے گا۔ یہ ہمیں اوتھینٹک پروفس چاہیے، ٹھیک ہے۔ ایسے ہم جانے نہیں دیں گے، ایسے ہم ان لوگوں پہ بلیف یا ٹرسٹ نہیں کریں گے، وہ کرنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ پہلے آپ پیچھے جاؤ، 28 فیب کا ٹائم تھا، صبح جب سپریم لیڈر اور سبھی حضرات وہ جو منسٹرز ہیں ڈیفنس سسٹم کے، وہ بیٹھے ہوئے تھے، اپنی کنورسیشن کر رہے تھے کہ کچھ مذاکرات کریں گے یونائٹڈ اسٹیٹ سے، لیکن یونائٹڈ اسٹیٹ نے کیا کیا، وہاں پہ دھماکے شروع کر دیے وہاں پہ، اور ایک بار بھی نہیں کیا، اس نے دوسری بار کر کے 20 منٹ کا ٹائم لے کے تیسری بار کیے کہ جو کوئی رہتا ہے اسے بھی شہید کر دیا جائے۔ تو یہاں تک یہ اتر آئے، اور اس کے بعد انہوں نے اسکول کی بچیوں پہ حملہ کیا، جس میں 170 جو بچیاں تھیں وہ شہید ہو گئیں، اور یہ ان جناب کو پیس کا نوبل ایوارڈ دیا جا رہا ہے، اور دینے والوں کا نام میں یہاں پہ نہیں لوں گا کیونکہ ساری دنیا جانتی ہے کہ وہ کون ان کو نوبل ایوارڈ دے رہے ہیں۔ اور ٹرمپ کے حوالے سے میں ایک اور اپڈیٹ آپ تک پہنچاتا چلتا ہوں کہ اب ٹرمپ صاحب نا تھوڑے سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس میں ان کو سیاسی جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں، وہاں پہ 70 سے 80 لاکھ تو 28 مارچ کو باہر نکلے ہیں، اور بولا کہ یہ ہم جانتے ہیں کہ یونائٹڈ اسٹیٹ از اے سپر پاور، بٹ اس پاور کا استعمال یہ غلط طریقے سے ہو رہا ہے، وہاں پہ انسانیت کا قتل ہو رہا ہے، جس میں یونائٹڈ اسٹیٹ ملوث ہے، جیسا کہ 1945 میں ہوا تھا ناگاساکی میں، ٹھیک ہے، یروشلم اور ناگاساکی میں انہوں نے ایٹمی دھماکے کیے تھے، ویسا ہی کام ٹرمپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس کو روکا جائے، ٹھیک ہے، اس کو یہ دہشت گردی نہیں کرنے دینی چاہیے، اور یونائٹڈ اسٹیٹ کا نام خراب نہیں کرنے دینا چاہیے۔ حالانکہ ٹرمپ کو لگتا ہے کہ ہماری اور زیادہ عزت ہو رہی ہے، ہم جتنی ٹھکائی کریں ایران کے، مطلب یہ ٹرمپ کو لگتا ہے، لیکن دنیا جانتی ہے کہ کون ٹھکائی کر، ہاں ہو رہی ہیں، ایران میں شہادتیں ہو رہی ہیں بہت زیادہ بڑے پیمانے پہ۔ یہ جو 3 ممالک ہیں، اسرائیل، یونائٹڈ اسٹیٹ اور ایران ایک کنٹری ہے، اگر شہادتوں کے حساب سے دیکھیں، اگر نقصانات کے حساب سے دیکھیں تو ایران کا زیادہ ہو رہا ہے، لیکن جو پاور ہے نا کنٹریز اور پوری دنیا، یہ ان کا خیال تھا کہ یونائٹڈ اسٹیٹ کو اتنی کھانی نہیں پڑے گی، کوئی یونائٹڈ اسٹیٹ کی اتنی ٹھکائی نہیں کرے گی، لیکن اس کو بھی لگ رہا ہے کہ اسے بھی نقصان ہو رہا ہے، نہ کہ اس کو ایسا کہ وہاں پہ جو اڈے ہیں ان کو تباہ کیا جا رہا ہے، بلکہ ایئر کرافٹ کو بھی، جو جیٹس ہیں ان کو بھی گرایا جا رہا ہے، ہیلی کاپٹرس کو بھی گرایا جا رہا ہے، اور بھاری اسلحہ جو استعمال کیا جا رہا ہے یونائٹڈ اسٹیٹ کی طرف سے اس کو بھی ناکارہ بنایا جا رہا ہے۔ اس سب میں جو بھی لاگت آتی ہے اس کا نقصان یونائٹڈ اسٹیٹ کو جا رہا ہے، نہ کہ پوری دنیا کو، تو اس کو نقصان ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ جو 13 اڈے تھے مشرق وسطیٰ میں، وہ سارے تباہ و برباد ہو چکے، وہ ایران نے تباہ کر دیے، ٹھیک ہے۔ تو اب ٹرمپ یا تو پیچھے ہٹے گا یا پھر وہ کوئی بڑی کارروائی کرے گا، دھوکہ دے گے، اس کا کام ایسا نہیں چلتا، وہ پہلے کہتا ہے کہ مذاکرات کر لو، اور مذاکرات کرنے کا بول کے اس کے مڈل ہی درمیان میں ہی وہ اپنی واردات کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب ایک اور اپڈیٹ دیتا چلتا ہوں کہ یہ جو جہاز گرے تھے کل کے دن، ٹھیک ہے، ایران نے گرائے تھے، یونائٹڈ اسٹیٹ کے جو جیٹ کو نشانہ بنایا تھا، ان میں سے پائلٹس باہر انہوں نے
छलांग लगा दी थी, ठीक है। उन पायलट्स को ईरान ढूंढ रहा था, ठीक है। एक तो वो एक का तो कंफर्मेशन नहीं मिली, लेकिन दूसरे वाले को रेस्क्यू कर लिया गया यूनाइटेड स्टेट की तरफ से, और ट्रंप ने बोला कि हम रेस्क्यू कर रहे हैं और हमारा ईरान की फ़िज़ाओं में और ईरान की फ़िज़ाई हदूद में, मतलब कम्प्लीटली ईरान की फ़िज़ाई जो भी है उसके ऊपर हमारा ही इख्तियार है। हम जो चाहें, हमारे जो पायलट जहाँ चाहें वहाँ जा सकते हैं, लेकिन उनको नहीं पता वो निकलते तो जहाज़ के साथ है, लेकिन वापसी या तो वो नहीं आते या तो वो फिर ज़ख्मी हालत में आते विदाउट जेट, ठीक है। तो अभी की एक और अपडेट मैं आपको देता चलता हूँ कि एक और न्यूज़ आई है मेरे पास। ईरान ने हेलीकॉप्टर अमेरिका का एक और तबाह कर दिया है, वो बड़ा हेलीकॉप्टर ठोक दिया उसको। तो जी यही अपडेट थी आज की, और मैंने आपको बताना था कि ये ट्रंप की जो अंदरूनी हालात चल रहे हैं, ट्रंप की जो धोखाबाजी चल रही है, और इसमें इसराइल की बात की मैंने कुछ अपडेट दी, और इसमें जेट्स और हेलीकॉप्टर्स जो भी गिरे। तो आप लोग मुझे बताइएगा कि ये सीज़ फायर होगा तो होगा कैसे? क्या यूनाइटेड स्टेट मान लेगा जो 5 निकात भेजे, 5 मुज़ाकरात के लिए यूनाइटेड स्टेट को ईरान ने, क्या वो मान जाएगा? लेकिन अगर नहीं मानता तो होगा क्या? आप लोग कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए अपना खैर का दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।